शाज़िया और औरंगज़ेब ने खूब बदला लिया है इशरत से और जहांगीर से। जी हाँ, वो अपनी बदनामी और अपनी इंसल्ट का बदला ले चुके हैं। तो जी हाँ, वो उसके घर पहुंचते हैं और काफ़ी इंसल्ट करते हैं उनकी। उसको कहता है, जहांगीर कहता है कि आपको शर्म नहीं आती, आप यहाँ पर हमारे दुख को बांटने आए हो कि हमारे दुख को बढ़ाने आए हो। और इस पर वो कहता है, आपने जो किया वो सही किया। मैंने अपनी मासूम सी नन्ही कली भतीजी आपके घर भेजी और आपने क्या किया, उसके ऊपर पहले तो चोरी का इल्ज़ाम लगाया और उसका कोई ध्यान नहीं रखा वो कहाँ पर है, कैसे रहती है, वो कितनी परेशान है। इस पे शाज़िया कहती है, रात को गुड्डी ने हमें कॉल की और वो बेचारी छोटी सी बच्ची फूट फूट के रो रही थी। आपको नहीं पता आपकी वजह से उसको कितनी तकलीफ़ें मिली हैं। इस पर वो इशरत को कहती है, इशरत बाजी आप तो उसकी खाला है ना, वो तो आपसे इतना प्यार करती है, आप पे इतना भरोसा करती है, तो क्या आप उसके साथ ये ज़्यादती होते हुए कैसे देख सकती थी? एक दफ़ा भी तरस नहीं आया इस मासूम बच्ची पे आपको? और वो कहती है, अब तो आप लोगों को आपके बच्चे कभी भी नहीं मिलेंगे। मैं बद्दुआ देती हूँ आप लोगों को, आपको कभी भी अपने बच्चों का मुंह देखना नसीब ना हो। इस पर इशरत कहती है, शाज़िया खुदा का नाम लो, इस तरह की बातें ना करो। मैं आगे बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। जितना प्यार मैं हमज़ा से करती हूँ उतना प्यार मैं गुड्डी से भी करती हूँ। मैंने कभी भी दोनों बच्चों में फ़र्क नहीं किया, दोनों बच्चे मेरे लिए बराबर हैं और तुम इस तरह की बातें कैसे कर सकती हो? इस पे शाज़िया मज़ीद बकवास करने लगती है। वहीं खड़ा उसका शौहर औरंगज़ेब कहता है कि क्या हो गया है शाज़िया, देखो हम भी अपनी परेशानी में किस तरह की बातें कर रहे हैं। साथ उसको आंखें निकालता है और वो समझ आती है उसका इशारा और कहता है, इनको तसल्ली देने की बजाय तुम मज़ीद इनका दिल दुखा रही हो। तो इस पर वो अपने शौहर की चालाकी को समझ आती है और उसको कहती है कि हाँ, हम भी बहुत परेशान हैं, मैं भी कुछ न जाने क्या क्या बोल गई, मुझे माफ़ कर दीजिए। क्योंकि इशरत को ऐसा कुछ और कहा तो इसमें शाज़िया को पता है हमारा मामला मज़ीद बिगड़ सकता है, यानी कि उनकी प्लानिंग ख़राब हो सकती है। यूँ ही ये सारी बातें करके वहाँ से चले जाएंगे। तो अब यहाँ पर जहांगीर बहुत गुस्से में है। वो इशरत को कहता है, ये सारा कुछ तुम्हारी ही वजह से हुआ है। खैर आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे आप कि यूँ ही ये मामला पहुंचता है स्वीटी तक, यानी कि स्वीटी को इस चीज़ की खबर हो चुकी है कि उसकी गुड्डी अभी तक नहीं मिल रही, वो किस कदर परेशान है। तो एकदम से वो अलर्ट हो जाती है और वो पहुंच जाती है उसी मुकाम पर जहां पे उसकी गुड्डी है। तो खैर अब स्वीटी की खूब मज़ा चखाने वाली हैं उन किडनैपर्स को जिन्होंने गुड्डी को और हमज़ा को किडनैप किया है, क्योंकि स्वीटी की बर्दाश्त से बाहर हो चुका है काम। जब वो देखती है कि वो किडनैपर्स गुड्डी पे बंदूक तान देते हैं तो वो गुस्से में आ जाती है और वो कहती है कि मैं अब तुम लोगों को छोड़ने वाली नहीं हूँ। जी हाँ, तो दिल ही दिल में कुछ यही अल्फाज होते हैं स्वीटी के। खैर यूँ ही किडनैपर्स हमला करने लगते हैं उस पर, तो साथ ही एकदम से उनको एक गुड़िया नज़र आती है और उनकी तो आंखें फटी की फटी रह जाएंगी और वो देखते देखते ही बेहोश हो जाएंगे। और ये सारा माजरा देख लेता है हमज़ा अपनी आंखों से। उसको तो अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आएगा, वो हैरान हो जाएगा, वो सोच में पड़ जाएगा कि आखिर ये सब क्या हो रहा है और वो गुड्डी से इस बारे में ज़रूर बात करेगा। शाज़िया और औरंगज़ेब ने खूब बदला लिया है इशरत से और जहांगीर से। जी हाँ, वो अपनी बदनामी और अपनी इंसल्ट का बदला ले चुके हैं। तो जी हाँ, वो उसके घर पहुंचते हैं और काफ़ी इंसल्ट करते हैं उनकी। उसको कहता है, जहांगीर कहता है कि आपको शर्म नहीं आती, आप यहाँ पर हमारे दुख को बांटने आए हो कि हमारे दुख को बढ़ाने आए हो। और इस पर वो कहता है, आपने जो किया वो सही किया। मैंने अपनी मासूम सी नन्ही कली
بھتیجی آپ کے گھر بھیجی اور آپ نے کیا کیا، اس کے اوپر پہلے تو چوری کا الزام لگایا اور اس کا کوئی دھیان نہیں رکھا وہ کہاں پر ہے، کیسے رہتی ہے، وہ کتنی پریشان ہے۔ اس پہ شازیہ کہتی ہے رات کو گڈی نے ہمیں کال کی اور وہ بیچاری چھوٹی سی بچی پھوٹ پھوٹ کے رو رہی تھی، آپ کو نہیں پتہ آپ کی وجہ سے اس کو کتنی تکلیفیں ملی ہیں۔ اس پر وہ عشرت کو کہتی ہے عشرت باجی آپ تو اس کی خالہ ہیں نا، وہ تو آپ سے اتنا پیار کرتی ہیں، آپ پہ اتنا بھروسہ کرتی ہے، تو کیا آپ اس کے ساتھ یہ زیادتی ہوتے ہوئے کیسے دیکھ سکتی تھی؟ ایک دفعہ بھی ترس نہیں آیا اس معصوم بچی پہ آپ کو؟ اور وہ کہتی ہے اب تو آپ لوگوں کو آپ کے بچے کبھی بھی نہیں ملیں گے، میں بد دعا دیتی ہوں آپ لوگوں کو، آپ کو کبھی بھی اپنے بچوں کا منہ دیکھنا نصیب نہ ہو۔ اس پر عشرت کہتی ہے شازیہ خدا کا نام لو، اس طرح کی باتیں نہ کرو، میں آگے بہت زیادہ پریشان ہوں، جتنا پیار میں حمزہ سے کرتی ہوں اتنا پیار میں گڈی سے بھی کرتی ہوں، میں نے کبھی بھی دونوں بچوں میں فرق نہیں کیا، دونوں بچے میرے لیے برابر ہیں اور تم اس طرح کی باتیں کیسے کر سکتی ہو؟ اس پہ شازیہ مزید بکواس کرنے لگتی ہے۔ وہیں کھڑا اس کا شوہر اورنگزیب کہتا ہے کہ کیا ہو گیا شازیہ، دیکھو ہم بھی اپنی پریشانی میں کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ ساتھ اس کو آنکھیں نکالتا ہے اور وہ سمجھ آتی ہے اس کا اشارہ اور کہتا ہے ان کو تسلی دینے کی بجائے تم مزید ان کا دل دکھا رہی ہو۔ تو اس پر وہ اپنے شوہر کی چالاکی کو سمجھ آتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ ہاں ہم بھی بہت پریشان ہیں، میں بھی کچھ نہ جانے کیا کیا بول گئی، مجھے معاف کر دیجئے، کیونکہ عشرت کو ایسا کچھ اور کہا تو اس میں شازیہ کو پتہ ہے ہمارا معاملہ مزید بگڑ سکتا ہے، یعنی کہ ان کی پلاننگ خراب ہو سکتی ہے۔ جو ہی یہ ساری باتیں کر کے وہاں سے چلے جائیں گے تو اب یہاں پر جہانگیر بہت غصے میں ہے، وہ عشرت کو کہتا ہے یہ سارا کچھ تمہاری ہی وجہ سے ہوا ہے۔ خیر آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے آپ کہ جو ہی یہ معاملہ پہنچتا ہے سویٹی تک، یعنی کہ سویٹی کو اس چیز کی خبر ہو چکی ہے کہ اس کی گڈی ابھی تک نہیں مل رہی، وہ کس قدر پریشان ہے، تو ایک دم سے وہ الرٹ ہو جاتی ہے اور وہ پہنچ جاتی ہے اسی مقام پر جہاں پہ اس کی گڈی ہے۔ تو خیر اب سویٹی کی خوب مزہ چکھانے والی ہیں ان کڈنیپرز کو جنہوں نے گڈی کو اور حمزہ کو کڈنیپ کیا ہے، کیونکہ سویٹی کی برداشت سے باہر ہو چکا ہے کام۔ جب وہ دیکھتی ہے کہ وہ کڈنیپرز گڈی پہ بندوق تان دیتے ہیں تو وہ غصے میں آ جاتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں اب تم لوگوں کو چھوڑنے والی نہیں ہوں۔ جی ہاں، تو دل ہی دل میں کچھ یہی الفاظ ہوتے ہیں سویٹی کے۔ خیر جو ہی کڈنیپرز حملہ کرنے لگتے ہیں اس پر تو ساتھ ہی ایک دم سے ان کو ایک گڑیا نظر آتی ہے اور ان کی تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی اور وہ دیکھتے دیکھتے ہی بے ہوش ہو جائیں گے۔ اور یہ سارا ماجرا دیکھ لیتا ہے حمزہ اپنی آنکھوں سے، اس کو تو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آئے گا، وہ حیران ہو جائے گا، وہ سوچ میں پڑ جائے گا کہ آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے اور وہ گڈی سے اس بارے میں ضرور بات کرے گا۔